साबिर आप सुन पा रहे हैं हमें? जी बिल्कुल बिल्कुल भट्टी साहब। अच्छा साबिर साहब, फवाद चौधरी साहब भी हमारे साथ है, हमारे दोस्त, बड़ी मेहनत की उन्होंने इस केस में, इन्हें बड़ा यकीन था। तो फवाद चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। तो साहब, आज का फैसला आइन और कानून की बज़ाहिर हुक्म लगता है, क्या मौजूदा हुकूमत को आपको तवक्को है कि मनोअन अमल करेंगे इस पे? देखिए भट्टी साहब, पहले तो साबिर शाकिर साहब को अस्सलाम वालेकुम। बड़े दिनों बाद जो है उनके साथ जो है वो बात हो रही है, और हम उन्हें बताना मैं चाहता हूँ कि हम उन्हें बड़ा मिस करते हैं और 24 घंटे करते हैं। और जो अपना केस था आज का, इसमें मैं आपको बताऊं कि बड़ा ही आज तो अजीबोगरीबी बात थी, क्योंकि 2 दिनों से तो हम सुन के कान पक गए कि बाइकआउट कर रही है हुकूमत और आएंगे नहीं और ये करेंगे। तो जब सुबह अटॉर्नी जनरल साहब जो हैं वो कोर्ट कॉल हुआ केस, अटॉर्नी जनरल को उन्होंने कहा, चीफ साहब ने, कि अटॉर्नी जनरल साहब आप तो बाइकआउट नहीं कर गए, हम तो 2 दिनों से ये सुन रहे हैं कि बाइकआउट। उन्होंने कहा नहीं जी, मैंने तो ऐसी जरूरत कर ही नहीं सकते। तो उन्होंने कहा कि जी आप जरा इलामिया निकालें जो इन्होंने पीडीएम ने अनाउंस किया है, और आप पढ़ के सुनाएं। अब वो अटॉर्नी जनरल वो पढ़ के नहीं सुना रहे थे, और उसके बाद जो है वो सारे ही वकील, फारूक नायक साहब, अकरम शेख, मुर्तज़ा, कामरान मुर्तज़ा, ये सारे जो हैं ये बिल्कुल आप समझें कि मिन्नतों तरलों पे ही आ गए कि आप इलामिया ना पढ़े। और कहा उन्होंने कि नहीं जी, वो ये मीडिया ने इस तरह से चला दिया, हमने तो बाइकआउट का कहा ही नहीं था, ये तो सारा मीडिया ने जो है किए। तो बहरहाल उसके बाद काफ़ी जो लंबे आर्गूमेंट्स हुए, अटॉर्नी जनरल, आई मस्ट गिव क्रेडिट टू यंग, हमारे जो अटॉर्नी जनरल हैं अपना मंसूर अमान, वो एक बड़ा ही कमज़ोर केस जो है वो आर्गू कर रहे हैं, और उन्होंने पूरी कोशिश की कि इसमें कुछ दान डाल सकें, लेकिन फ्रेंकली कुछ बात बनी नहीं। और इसीलिए फिर जो फैसला जब रिजर्व हुआ तो इस बात पे हुआ कि चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो अपना मामला खुद हल करें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप इलेक्शन कहें जी इलेक्शन ही नहीं होने, और ये हो रहा है और वो हो रहा है। तो उम्मीद है कि कल इंशाल्लाह फैसला जो है वो सुना देंगे। और इसके बाद जो जिस तरीके से पार्लियामेंट सेशन हुआ है, और अभी फेडरल कैबिनेट की मीटिंग रात को 8 बजे बुला ली गई है, ये सारी गवर्नमेंट इस वक्त लगी हुई है, लेकिन इनको फैसले पे अमल दरामद करना पड़ेगा। अच्छा साबर, मेरी तो आपकी रोजाना बात रहती है, मैं चौधरी साहब आपको खसूसन मिस कर रहे हैं, तो मैं चाह रहा हूँ आज चौधरी साहब से थोड़ी सी बात करें। और 8 बजे हंगामी इजलास काबीना का तलब कर लिया कि कहीं मुबैना तौर पर किसी हंगामे की पेश ख़ियामियत तो नहीं है? जरा आप चौधरी साहब से खुद सवाल करें आज साहब। अच्छा फवाद चौधरी साहब, एक तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, आप 97 का बहुत स्क्रिप्ट का बहुत ज़्यादा तस्करा हो रहा है। तो 1997 में ये हुआ था कि नवंबर पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सिक्योरिटी मांगी थी, सज्जाद अली शाह साहब ने। तो उस वक्त के आर्मी चीफ ने सिक्योरिटी नहीं दी, और उन्होंने कहा कि मैं एपॉलिटिकल हूँ, न्यूट्रल हूँ, मैं इस मामले में नहीं आ सकता। उसके बाद हमला हुआ, हमला होने के बाद चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब को फारग किया गया, और फिर 2 दिसंबर को सिर्फ 1 हफ्ते के बाद ईवान सदर भी खाली करवा लिया गया। फिर कुछ ही महीनों के बाद अक्टूबर 98 में जनरल जहांगीर करामत से भी इस्तीफा ले लिया गया। उसके बाद चंद महीनों के बाद परवेज मुशर्रफ साहब को भी सैक कर दिया गया। ये ताकत के जो मरकज हैं ये मुस्लिम लीग नवाज इस्तेमाल करती है, उनके कंधे इस्तेमाल करती है, और फिर उन्हीं को ही फारिग करती है। तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त वही कुछ हो रहा है? नहीं, कल इन्होंने बड़ी कोशिश की कि जो काजी फाइज ईसा साहब हैं या वो मंसूर साहब हैं, अतरमिन अल्लाह साहब हैं, ये एक मुश्तरका लेटर लिखें चीफ जस्टिस साहब को, और उनको कहे कि ये बेंच सही था या कुछ नहीं हुआ। तो काफ़ी लॉ मिनिस्टर और ये अपना जो गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर हाउस, ये काफ़ी इसमें जो है वो लगे रहे, काफ़ी इन्होंने कोशिश की, लेकिन वो बात नहीं बनी, और वो लेटर जो है वो नहीं लिखा इन जज साहिबान ने। एक ये है कि मैं आपको बताऊं कि ये जो जजेस है ना, जीवन जो चीफ जस्टिस साहब के साथ नहीं है और दूसरी साइड के ऊपर है, उनके अपने इश्यूज हैं, वो भी इलेक्शन के ऊपर, आइन के ऊपर, मुझे नहीं लगता वो, मतलब ज़्यादातर जो उनमें से हैं काफ़ी जजेस, वो जज बनने से पहले से जो है वो उनको मैं
میں جانتا ہوں وہ ججز کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ وہ آئین کو اس طرح سے پامال کریں، کیونکہ وہ ججز بھی ہسٹری کو میں ایک لیگیسی کے بارے میں ان کا ایک نظریہ ہے اور ساری عمر انہوں نے اپنے کچھ نظریات پہ گزاری ہے. اب اس وقت آ کے وہ کیسے تبدیل کریں کہ نہیں الیکشن کے بغیر ہی ملک چلا لیں. باقی ایک 2 ممبر بینچ یا 4 ممبر بینچ یا 9 ممبر بینچ یہ تو ایک ٹیکنیکلٹیز، ایک ایسی الجھانے والی بات ہے نا، لیکن یہ الیکشنوں سے روکنا کسی بھی جو جج ہے اس وقت جو سپریم کورٹ میں سوائے کوئی ایک آدمی تو ہو، بڑا مشکل ہے ججز یہ جو ہے کہنا کہ الیکشن ہی آتا کام. اچھا، اب یہ آج جو ابھی ہنگامی اجلاس بلایا ہے اس میں میکسیمم یہ کر سکتے ہیں کہ تینوں آنریبل ججز کے خلاف یہ کوئی ریفرنس کا فیصلہ کر سکتے ہیں. تو ریفرنس تو پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس جائے گا، ان کی اپروول سے آئے گا، یا یہ ڈائریکٹ بھی بھیج سکتے ہیں؟ یہ ڈائریکٹ نہیں بھیج سکتے، پریزیڈنٹ کو بھیجنا ہوگا. اور اب آرٹیکل جو 5 صاحب کا جو فیصلہ ہے اس میں سپریم کورٹ نے لکھا ہے کہ یہ جو پریزیڈنٹ ہے وہ اپنا دماغ استعمال کریں گے ریفرنس بھیجتے ہوئے. یعنی انہوں نے پریزیڈنٹ کو یہ کہا ہے کہ آپ ایک میکینیکل مینر میں ایکٹ کرنے کے پابند نہیں ہیں، اور آپ نے جو ریفرنس بھیجنا ہے اس کے اوپر اپنا مائنڈ اپلائی کرنا ہے. تو یہ اب پریزیڈنٹ کی ڈسکریشن ہے کہ وہ ریفرنس آگے بھیجے یا نہ. اچھا چوہی صاحب، یہ نواز شریف صاحب جو یوسف رضا گیلانی کا تھا کیا فرماتے تھے؟ یہ 2 لفظ سن لیں پھر آپ سے اور صابر سے رائے لیں گے. جی سنائیے. جی چوہی صاحب آپ نے سنا، وہ کہہ رہے ہیں عدلیہ سے اختیار چلا رہا ہے، میرا دل دکھ رہا ہے، بہت اداس ہوں. آج کل جو عدلیہ پہ وار کیے جا رہے ہیں، تو میاں صاحب نے تو ابتدا کی تھی کہ ہم تینوں جج صاحبان کو نہیں مانتے، اس پہ آپ ایز اے پولیٹیشین کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلی بات یہ ہے کہ جوڈیشری سے جھگڑا کیا ہے. جھگڑا صرف یہ ہے کہ ہم نے نامزدگیوں پہ حکومت چلانی ہے، پاکستان کے عوام کا ووٹ ہم نے نہیں لینا. اب یہ دیکھیں نا، اگر آپ نے آئین کا جو ہمارا ابتدا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد جو پہلا بات ہے وہ قرارداد مقاصد ہے، اور قرارداد مقاصد کہتی ہے کہ سوورنٹی ان پاکستان بلانگس ٹو اللہ المائٹی، جس کو استعمال کریں گے ہمارے چوزن ریپرزینٹیٹیو آف پیپل آف پاکستان. اب یہ جو چوزن ریپرزینٹیٹیو کا معاملہ ہے، یہ اگر آپ اس کو ہٹا دیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ریپبلک ہی نہیں ہے اور آئین ہی ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ آئین میں تصور ہی نہیں ہے کہ حکومت جو ہے وہ لوگوں کے ووٹ کے بغیر ہوگی. اب یہ اس وقت جو یہ انہوں نے کیا ہے یا جس طریقے سے یہ چلانا چاہ رہے ہیں، اس میں تو صرف یہ ہے کہ الیکشن نہ ہو، ہمیں لوگوں کے پاس نہ جانا پڑے اور ہم خود ہی جو ہے وہ حکومت کرتے جائیں. یہ تو ایک ایسی بات ہے جو ناقابل قبول ہے، اور اس کے اوپر جو ہے آپ کو ڈیفینیٹلی حکومت کے ساتھ اس وقت کوئی بھی نہیں کھڑا. آج بھی آپ نے دیکھا کہ ہزاروں وکیل پورے ملک میں نکلے ہیں اور انہوں نے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے ساتھ اپنی ایک ایلیجنس دی ہے، آئین کے ساتھ اپنی ایک ایلیجنس دی ہے. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس سے کوئی ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا، اور یہ پاکستان کو ایک پورے کانفلکٹ کی طرف لے جا رہے ہیں. پاکستان اس وقت معاشی طور کے اوپر بالکل بروک ہو گیا ہے، سیاسی بحران بہت بڑا ہے، اور کانسٹیٹیوشنل بحران بھی اتنا بڑا ہو رہا ہے کہ کوئی وقت پاکستان کو خانہ جنگی میں مبتلا کر دے گا، اور یہ صرف اپنی کرسی بچانے کے لیے اس طرح کی حرکتوں میں. اچھا چوہی صاحب، انہوں نے فرما دیا ہے کہ ہم نہیں مانیں گے. اگر نہیں مانتے تو طریق انصاف کیا پرامن احتجاج کا راستہ اپنائے گی کہ انہیں فورس کیا جائے کہ آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کرایا جائے؟ پہلی بات تو یہ ہے بٹی صاحب، ہمارے آئین میں نہ ماننے کا تصور ہی نہیں. اگر آپ نہیں مانتے تو آرٹیکل 204 میں جس طرح سے پہلے 2 وزیر اعظم فارغ ہوئے ہیں، یہ وزیر اعظم بھی فارغ ہو جائے گا. تو یہ تو بات ہی نہیں ہے نا کہ آپ نے نہیں ماننا، کیونکہ یہ کسی کی چوائس میں نہیں ہے. تو جب یہ اپنا اگر نہیں مانتے تو ان پہ کنٹمپٹ آف کورٹ میں پروسیڈنگز ہو جائیں گی. صرف دیکھنا یہ ہے کہ کیا ججز جو ہیں، جس طرح سے صابر نے بات کی ہے کہ کیا یہ 1997 کا کھیل کھیلنے کی کوشش ہوگی، اور ججز جو ہیں وہ کیا اس ایکسٹینٹ پہ جائیں گے کہ وہ چیف جسٹس کے خلاف بھی آرڈر جاری کر دیں. وہ جاری کرتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ایک اس میں ایک سچویشن کریٹ ہوگی، لیکن وہ ججز ولن ہوں گے ہسٹری کے. تو اس لیے آپ دیکھیں نا، سجاد علی شاہ کے بھی خلاف تھے زیادہ تر ججز، لیکن آج وہ ولن ہے، میجورٹی ولن ہے، اور جو سجاد علی شاہ تھے جو منارٹی میں تھے وہ ہیرو ہیں. چوہی صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑے بہت شکریہ.